बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सऊदी अरब की पिछले 24 घंटों की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ मैं हूं साहिर अली। सबसे पहले शामिल करेंगे हेडलाइंस। इतवार 25 जुलाई से योमिया 20,000 उम्रा इजाज़तनामे जारी होंगे। सऊदी अरब के शहर रियाज में चंद अफगान शरपसंद अनासर ने निहत्ते पाकिस्तानी पर तशद्दुद करके वीडियो वायरल कर दी। अकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी, एक हफ्ते में 17,000 गैर मुल्की गिरफ्तार। मस्जिदुल हराम में आज़मीन हज के इस्तिकबाल के लिए 63 दरवाजे मखसूस किए गए हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अल जुबैल में अपनी मदद आप तरसील मैयत कमेटी तश्कील दी। कमेटी के मरकजी सदर हाजी हयात के मुताबिक माजी की तलख तजुर्बों की बुनियाद पर यह लाहे अमल इख्तियार किया गया। व्हाट्सएप ने एक माह में 29 लाख अकाउंट बंद कर दिए। ये तमाम खबरें आज की बुलेटिन में शामिल होंगी और अब खबरें तफसील के साथ। इतवार 25 जुलाई से योमिया 20,000 उम्रा इजाज़तनामे जारी होंगे। सऊदी नायब वजीर हज उम्रा डॉक्टर अब्दुल फताह मशात ने कहा है कि 15 ज़ुल्हिज्जा इतवार 25 जुलाई से उम्रा खोला जाएगा। ताहम इब्तिदाई तौर पर योमिया की बुनियाद पर 20,000 उम्रा ज़ायरीन को इजाज़तनामे जारी किए जाएंगे। अल अरबिया टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए नायब वजीर हज उम्रा डॉक्टर मशात ने मजीद कहा है कि उम्रा ज़ायरीन की तादाद में बतदरीज इजाफा किया जाएगा। इस दौरान अंदरूनी मुमलिकत और बैरूनी मुल्क के सेहत उमूर के हवाले से निगरानी का अमल जारी रहेगा। उम्रा सीजन के हवाले से एक सवाल का जवाब देते हुए नायब वजीर का कहना था कि इब्तिदाई तौर पर अंदरूनी मुल्क से उम्रा ज़ायरीन का आगाज किया जाएगा। बाद अज़ा मरहलावार इनकी तादाद में इजाफा होता रहेगा, यहाँ तक कि हज से कबल जो योमिया उम्रा ज़ायरीन की तादाद थी इस तक पहुँच जाए। डॉक्टर अब्दुल फताह मशात का मजीद कहना था कि मुतल्लिका इदारे मकामी और बैरूनी मुमलिकत कोरोना की सूरत हाल पर मुसलसल नजर रखे हुए हैं, जिन्हें मद्देनजर रखते हुए हिकमत अमली मुरतब की जाती है। यहाँ पर बहुत ही अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। सऊदी अरब के शहर रियाज में चंद अफगान शरपसंद अनासर ने निहत्ते पाकिस्तानी पर हमला करके शदीद जख्मी कर दिया और वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। वाक़े की इतला मिलते ही सादात कौम के चेयरमैन बख्शर अली खान मौके पर पहुंच गए। पुलिस रिपोर्ट दर्ज करा ली गई है और पाकिस्तानी सफारतखाने ने भी नोटिस ले लिया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। सऊदी अरब के शहर रियाज में चंद अफगान शरपसंद अनासर ने पाकिस्तानी पर हमला कर दिया, तशद्दुद करके वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। तफसीलात के मुताबिक मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में टिकटॉक पर गालिब गलूच का सिलसिला जारी रहने के बाद बात धमकियों तक पहुंच गई और महमूद अखुंज़ादा के घर जाकर बाहर बुलाकर उस पर डंडों से वार किए, तशद्दुद किया और यके बाद दीगर शरपसंद अनासर ने लातों और गूंजों से वार किए। वाक़े की इतला मिलते ही सादात कौम के चेयरमैन बख्शर अली खान अपने साथियों समेत महमूद अखुंज़ादा के डेरे पर पहुंच गए और कहा कि हम अमन पसंद हैं और अमन चाहते हैं और हम नहीं चाहते कि मौजूदा सूरत हाल की पादाश में चिंगारी से भड़कने वाली ये आग शोला बनकर उठे। वाक़े की रिपोर्ट रियाज पुलिस में दर्ज कर ली गई है। मुलजिमान की तलाश जारी है और सफारत पाकिस्तान ने भी वाक़े का नोटिस लिया है। बहुत ही अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। सऊदी अरब में कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों ने गुज़िश्ता हफ्ते अकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी और दरअंदाजी पर 17,000 से ज़ायद को हिरासत में ले लिया है। वेब न्यूज़ अखबार 24 के मुताबिक ऑपरेशन क्लीन अप के दौरान 7,500 अकामा कवानीन और 9,300 सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मर्तकब अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। ज़ेर हिरासत अफराद में 1,100 लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी के मर्तकब भी शामिल थे। सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों में 38% यमनी, 55% इथोपियन और 7% दीगर कौमों के अफराद शामिल है, जबकि ममलिकत की सरहद गैर कानूनी तौर पर उबूर करने वाले 24 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है। बयान में कहा गया था कि 60 सऊदी शहरियों को भी गिरफ्तार किया गया जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद को पनाह और रोजगार मुहैया कर रहे थे। कानून नाफिज करने वाले इदारे की जानिब से जारी बयान में मजीद कहा गया है कि अब तक तफ्तीशी इदारों की मुख्तलिफ टीमों ने 54,000 गैर कानूनी अफराद को गिरफ्तार किया है, जिनमें 46,000 मर्द जबकि 8,000 से ज्यादा खवातीन भी शामिल है। ज़ेर हिरासत 39,000 से ज्यादा अफराद को मुल्क बदर करने के लिए इन मुल्क के सफारतखानों से रब्ता किया गया है ताकि सफरी दस्तावेजात मुकम्मल की जा सके। यहाँ पर आपको खबर देते हुए आगे बढ़ेंगे। सऊदी अरब में इदारे उमूर हरमैन शरीफैन की इंतजामिया ने हुज्जाज के इस्तिकबाल के लिए बेहतरीन इंतजाम किए हैं ताकि ज़यूफ़ुर रहमान को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े और वो हज के मनासिक अदा कर सके। सऊदी खबरसार एजेंसी SPA से गुफ्तगू करते हुए उमूर हरमैन के टेक्निकल शोबे के जिम्मेदार मोहम्मद अल जबरी ने बताया कि मस्जिदुल हराम में आज़मीन हज के इस्तिकबाल के लिए
63 دروازے مخصوص کیے گئے ہیں جہاں تمام احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی ہے۔ حرم مکی کے تمام مقامات پر نصب لاؤڈ سپیکر ساؤنڈ سسٹم کو بھی مکمل طور پر فعال کیا گیا ہے۔ مسجد الحرام کے صحن اور دیگر مقامات کی مسلسل سینیٹائزنگ کی جاتی ہے۔ بچائی گئی صفوں کو بھی سینیٹائز کرنے کے بعد انہیں خصوصی خوشبو سے معطر کیا جاتا ہے۔ مسجد الحرام کو یومیہ بنیاد پر 10 بار دھویا اور سینیٹائز کیا جاتا ہے، جس کے لیے 4000 مرد و خواتین کارکن مخصوص ہے۔ فائبر گلاس کی مخصوص ڈیوائیڈرز کی تعداد 65 ہے جنہیں مسلسل سینیٹائز کیا جاتا ہے۔ مسجد الحرام آنے والوں کے لیے 500 سینیٹائزنگ یونٹس نصب کیے گئے ہیں جو مخصوص سینسر سے لیس ہے۔ 11 سینیٹائزر روبوٹس کے علاوہ 20 بایو کیئر آلات بھی لگائے ہیں۔ آنے والوں کی جسمانی درجہ حرارت کو نوٹ کرنے کے 70 تھرمل کیمروں کا خصوصی انتظام بھی کیا گیا ہے جو 1 سیکنڈ میں 6 سے 8 افراد کی اسکیننگ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پانی کی فراہمی کے حوالے سے الجابری کا کہنا تھا کہ ادارے کی جانب سے یومیہ 1 لاکھ بوتلیں فراہم کی جاتی ہے جو مسجد الحرام میں موجود عازمین کو تقسیم کی جاتی ہے۔ صحن مطاف میں آب زمزم کی تقسیم کا خصوصی انتظام موجود ہے جس کے لیے 1000 کارکنوں کو متعین کیا گیا ہے۔ یہاں پر بہت ہی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ سعودی عرب الجبیل میں واقع اوورسیز پاکستانی کمیونٹی نے اپنی مدد آپ میت ترسیل کمیٹی تشکیل دی جس کا مقصد فوت ہو جانے والے مسافر کی میت کو باعزت طریقے سے اس کے آبائی گاؤں میں پہنچایا جا سکے۔ کمیٹی کے مرکزی صدر حاجی حیات کا کہنا تھا کہ ماضی کے تلخ تجربات کی بنیاد پر یہ لاہ عمل اختیار کیا ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب کے شہر الجبیل میں اوورسیز پاکستانیوں کے انتقال پر میت گھر پہنچانے اور تمام تر انتظامات مکمل کرنے کے لیے پاکستان ترسیل میت کے نام سے کمیٹی تشکیل دی گئی۔ ترسیل کمیٹی عہدیداران کے مطابق میت کے گھر پہنچنے کے اخراجات کے ساتھ ساتھ 1 لاکھ ریال تک کی مالی امداد بھی کی جائے گی تاکہ اہل خانہ اپنے مستقبل میں بچوں کی تعلیم اور ضروریاتی زندگی پوری کر سکے۔ پورے تمام ریجن کے مختلف ذیلی جو ہے نا تنظیمیں ہیں اور انشاءاللہ سارے مل کے ہم کام کریں گے اور یہ کار خیر ہے۔ اس میں سب لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ سب لوگ اس میں حصہ لیں اور جو آدمی جہاں پہ جو عہدیداران ہیں ہمارے وہ انشاءاللہ اپنی توجہ کریں گے اور انشاءاللہ ہمارے یاد خان کا جو ویژن ہے کہ ہم نے میت کے ساتھ 1 لاکھ تک ریال بھیجنے کا جو ٹارگٹ ہے وہ انشاءاللہ ہم اچیو کریں گے۔ اپنی مدد آپ بننے والی کمیٹی کا ممبر بننے کے لیے رجسٹریشن کی فیس 20 ریال مقرر کی گئی ہے۔ کاغذی کارروائی اور اخراجات کی وجہ سے میت بھیجنے میں تاخیر ہوتی ہے جو سفارت پاکستان کی معاونت سے جلدی اپنے آبائی ملک روانہ کرنے میں کمیٹی اپنا کردار ادا کرے گی۔ سرپرست اعلیٰ پیر صاحب نے تمام اوورسیز پاکستانیوں سے اپیل کی ہے کہ جلد سے جلد اپنی رجسٹریشن کروا لے تاکہ میت کی ترسیل کو احسن طریقے سے نمٹایا جا سکے۔ مرکزی صدر حاجی حیات خان، مرکزی چیئرمین ڈاکٹر محمد حنیف، مرکزی کوارڈینیٹر طالب کیانی اور مرکزی ایڈوائزر ملک عاقب قرار پائے۔ دمام سٹی کے لیے نظر حسین، الجبیل سٹی کے لیے شفیع اللہ کے انفارمیشن سیکرٹری رفیق خان مقرر کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر مرکزی صدر حاجی حیات خان نے اپنے پیغام میں کہا کہ ماضی میں اس قسم کے ناخوشگوار حالات سے کافی لوگ متاثر ہوئے ہیں جس کے لیے یہ لاہ عمل اختیار کیا گیا ہے۔ اور ساتھ میں یہاں پر ایک اور خبر شامل کریں گے۔ واٹس ایپ نے 1 ماہ میں 29 لاکھ اکاؤنٹ بند کر دیے ہیں۔ واٹس ایپ نے نئے انفارمیشن ٹیکنالوجی قوانین کے تحت جاری کردہ پہلی رپورٹ میں بتایا ہے کہ 1 ماہ کے دوران 29 لاکھ اکاؤنٹ بند کیے گئے ہیں۔ فیس بک کی ملکیتی میسیجنگ ایپلیکیشن کے مطابق اکاؤنٹس کی بندش 15 مئی سے 15 جون کے عرصے میں کی گئی ہے۔ پابندی کا شکار ہونے والے اکاؤنٹ سے متعلق تفصیل میں ادارے کا کہنا تھا کہ ان میں سے 95% بغیر اجازت یا بہت زیادہ میسیجز کی پاداش میں بند کیے گئے ہیں جسے سپیم کہا جاتا ہے۔ واٹس ایپ کے مطابق دنیا بھر میں اوسطاً 80 لاکھ اکاؤنٹس پر پابندی یا انہیں ختم کیا جاتا ہے۔ واٹس ایپ کی رپورٹ کے مطابق اس عرصے کے دوران متعدد پارٹیوں کی جانب سے شکایات یا مسائل کی نشاندہی کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ ایپ کے انتظامیہ کو 70 اکاؤنٹس نے معلومات کے لیے کہا جبکہ 204 پر پابندی کی اپیل کی گئی۔ کمپنی نے ان میں سے 63 اکاؤنٹس کو بند کر دیا ہے۔ آج کے لیے سعودی اپڈیٹس میں اتنا ہی۔ اگلی بلٹن تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔